अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दोस्तों, आज हमारी इस बज़ में जो हमारी मेहमान हैं वो डॉक्टर अस्मा अब्बास हैं। मैं डॉक्टर अस्मा अब्बास का तारुफ कराता चलूं। डॉक्टर अस्मा जो हैं वो डीन ऑफ द स्कूल ऑफ आर्ट्स ह्यूमैनिटीज सोशल साइंसेज एट अल अक्वाइन यूनिवर्सिटी हैं और प्रोफेसर हैं। और इससे पहले अस्मा बार्ट कॉलेज साइमन रॉक के साथ मुंसलिक रहीं काफी अरसे तक। इंडस वैली स्कूल के पास भी आई पाकिस्तान के अंदर। और अस्मा 2 साल आपने यहाँ पे कराची के अंदर आपने गुजारे। और यहाँ पे मैं ये भी बताता चलूं कि अस्मा जो है वो आईबीए की एलमनाई भी हैं। अस्मा, थैंक यू वेरी मच फॉर गिविंग अस अ टाइम। थैंक यू। थैंक यू। ये तो ये तारुफ तो अस्मा का प्रोफेशनल जो टीचर हैं प्रोफेसर हैं उस हिसाब से किया। इससे ज्यादा इम्पोर्टेंट मेरे लिए ये है कि अस्मा कॉमरेड तुफैल अब्बास साहब की बेटी हैं। और कॉमरेड तुफैल अब्बास साहब को सब जानते हैं। और अस्मा के साथ एक बिल्कुल बहनों जैसा ताल्लुक रहा थ्रू आउट, जितना भी टाइम हमने साथ गुजारा, बचपना अस्मा का सारा देखा। और अस्मा, एक दफा फिर बहुत शुक्रिया मेरे साथ आने का और बात करने का। और एक तमीज लंबी हो रही है मगर मैं यहाँ पे ये भी बताता चलूं कि अस्मा का अभी 2-4 दिन पहले फोन आया मुझे और अस्मा ने मुझसे कहा कि कामरान भाई ये क्या हो रहा है, इतना कंफ्यूजन मार्क्सिज्म पे। तो अस्मा को मैंने रिक्वेस्ट की कि अस्मा प्लीज, अगर जो कंफ्यूजन आप देख रही हो, हम तो खुद सुबह से शाम और शाम से रात यही देख रहे होते हैं, तो आए और मेरे साथ थोड़ी सी गपशप लगाएं और थोड़ा सा एज अ प्रोफेसर हमें दोबारा समझाएं, क्योंकि अब दोबारा शायद समझना पड़े, मार्क्सिज्म को भी समझना पड़े। और उसके बाद आगे चीजें दोबारा जो है वो देखना पड़ेगी। अस्मा, वंस अगेन थैंक यू वेरी मच। और आई होप कि अगर आज हमारी बात पूरी नहीं हुई तो हम इसको मुसलसल एक बनाएंगे और कभी कभी आपसे टाइम लेते रहेंगे। शुक्रिया कामन भाई, आपने सब कुछ कह दिया। और सिर्फ आपकी मोहब्बत और आपका जो ख्याल है कि मैं किसी भी कुछ भी समझाने के काबिल हूँ, आपका उसका बहुत शुक्रिया, उस कॉन्फिडेंस का। और बस मई का महीना है। यकम मई एक तरह से हमारी जिंदगियों में एक एंकरिंग दिन होता था। और मुझे अभी भी याद है कि जो छोटे से पैम्फलेट्स अजहर भाई, आपके वालिद, मेरे अब्बू, हम तुफैल अब्बास, चचा हमारे जकी अब्बास, ये लोग जब निकालते थे हमें अंदाज़ा नहीं था कि हो क्या रहा है। लेकिन जो भी चीज़ें पता है, हम जब अमेरिका पहुंचे तो किसी को पता ही नहीं था कि 1 मई क्या होती है। और हाँ, हमने कहा बिल्कुल। हमें तो मालूम है कि 1 मई। तो खैर बहुत सारी चीज़ें हैं। और जाहिर बात है सबकी यादें हमारे साथ हैं। और मुझे नहीं मालूम कि वो हमारी सोच का के बारे में क्या सोचेंगे। सो विद ऑल ड्यू अपॉलॉजीज टू एवरीवन। शायद हम कुछ लाइन से फिर गए हैं या अपनी, लेकिन कम से कम या शायद सोच हम रहे हैं। लाइन पर ही हैं, शायद लोग लाइन आगे पे जा हैं, रहे हैं। लेकिन सोच सोच तो सोच जिंदा है। और मौकफ के बियॉन्ड हम सोचते हैं, जिससे सियासी शऊर और सियासी जो एक तरह से इम्कानात हैं जो दुनिया बन सकती है। जिस तरह से हमें माशरे की तश्कील के बारे में समझाया गया था कि सियासत कोई खेल नहीं है। और सियासत कोई, जैसे हमारे बुका करते थे, एडवेंचरिज्म की जगह नहीं है। और उस वक्त समझ नहीं आती थी कि किन लोगों के बारे में कहते हैं। लेकिन अब बहुत इतना तो देख लिया है कि हमें मालूम है कि क्या चीज़, किस चीज़ की रविश किस तरफ जा रही है। और उस वो मेरे ख्याल से किसी गहरे मुताले का नतीजा नहीं है। वो सारी जो हमारी जो चीज़ें हमने इनहेरिट की हैं, जो समझ हमारे अंदर थी, जो हमें मालूम नहीं था, तो पढ़ने से तो वो समझ सामने आती। ये नहीं कि नई समझ बनी है या नई सोच है, लेकिन ये कि उन उन सारे जो लेसन्स थे, वो सबक हमें सिखाए गए हैं प्रैक्टिस से, सिर्फ अल्फाज से नहीं। जो चीज़ें हमने देखी हैं, जो जिन लोगों के साथ हमने लोगों को मोहब्बत करते हुए देखा है, जो चीज़ें साथ, जो लिखता था, एडिट कौन करता था, किसकी आवाज़ थी, किसकी जज्बात थे, ये चीज़ें हमारे अंदर मौजूद हैं। और जो कि अब दुनिया में बहुत नहीं मिल रही हैं। तो जब मेरे अब्बू से बात हुआ करती थी, कहती वापस आओ, मैंने कहा हमारे वो कॉमरेड्स नहीं हैं जो आपके हैं। तो आप नहीं समझ पाते कि हम किसके पास आए, कौन हमारे साथ है।
لیکن بس یہ پاسبلٹی جو انہوں نے ہمیں دکھائی ہے وہ اسی کے بلبوتے پہ جو بھی ہم کام کر رہے ہیں، جو سوچ ہے، جو پڑھائی ہے، جو لکھائی ہے، لوگوں کے ساتھ نسبت رکھنا، لوگوں کے ساتھ ایک ریلیشنل سیاست بنانا، بجائے اس کے کہ اداکاری ہو، نمائش ہو، سلوگنیئرنگ ہو، وہ ان چیزوں سے تھوڑا سا جھیمتی ہوں میں، لیکن انشاءاللہ ویل سی کہ کیا چلیں آگے ہے۔ اسما شروع کرتے ہیں. میں سب سے پہلے میں بالکل بیسک کوشچن پہ آتا ہوں. جی آپ مجھے بتاؤ، ایک دفعہ پھر سمجھنے کی ضرورت ہو گئی ہے کہ یہ مارکسزم ہے کیا؟ واٹ مارکس، مارکس نے کیا سکھایا، کیا پڑھایا؟ یہاں سے ہم شروع کرتے ہیں. صحیح ہے، تو تھوڑا تھینک یو سو مچ، کیونکہ شاید میرے لیے مارکس اور مارکسزم دو مختلف سبق ہیں جن کے تھوڑا سا میں آئی ول ٹرائی ٹو illustrate دیٹ. تو مجھے یاد ہے کہ جب میں نے اپنا ماسٹرز تھیسس لکھا تھا پروگریسو رائٹرز موومنٹ کے اوپر، میں اس وقت نیو اسکول میں پڑھتی تھی، تو جب وہ ذکی چچا اور میرے ابو نے اور سارے ہمارے جو بڑے ہیں انہوں نے پڑھا، تو نہیں کہ یہ تو بہت کنفیوزڈ ہے کہ تم امریکہ چلی گئی ہو، اس میں کنفیوژن ہے کہ تم فرد کی انفرادی فریڈم یا انفرادی سوچ یا ایک طرح کی ایک جو ایمفسس تھا کہ لٹریچر اور آرٹ کس طرح انسانوں کی تشکیل کرتے ہیں، تو وہ شاید تم اس طرف بہت چلی گئی ہو، اور شاید تم میس پالیٹکس کو نہیں سمجھ پا رہی، لوگ کیسے سمجھیں گے جو تم پڑھ رہی ہو. تو اس وقت یہ خواہش نہیں تھی کہ کوئی چیز ایسی پبلک انٹرفیس میں میرا کوئی رول ہو. پڑھانا لکھانا ایک الگ بات تھی، وہ بھی بعد میں ہی ہوا، لیکن اس وقت میں نے جواب دیا تھا کہ میں فٹ نوٹس دے رہی ہوں. آپ کی جو زندگی ہے، آپ جو آگے کر رہے ہیں، وہ میں اس کی میں فٹ نوٹس لکھ رہی ہوں، تو مجھے وہ کرنے دیں. اور پھر وہ جب میں تدریس میں آئی تو اس میں یہ ہوا کہ وہ چیز فٹ نوٹ سے بڑھ کے وہ ایسی ہوگی کہ آپ ایک جیسے ایک اسٹیج سیٹ کر رہے ہیں، آپ کسی کو ڈاکٹرنیرلی کچھ پڑھا نہیں رہے، آپ کسی کو سکھاتے نہیں ہیں، آپ وہ کنڈیشنز کریٹ کرتے ہیں جس میں کوئی چیز سیکھی جا سکے. تو آئی تھنک وہ اس کے اندر جو مارکس مجھے ملے ہیں وہ میرے خیال سے جو پہلی جو میری جو اس میں کلیرٹی جو تھی وہ یہ تھا کہ شاید ہمارے والدین کے لیے مارکسزم ایک تھیوری تھی، ایک سائنس، جیسے ابو ہمیشہ کہا کرتے تھے ایک سائنس ہے جو ہمیں سکھاتی ہے کہ کس طرح سے معاشرے کا ارتقاء ہوا ہے، اس میں کیا لوگوں نے کیا رول پلے کرنا ہے، کس طرح سے تاریخ آگے چلے گی. میرے لیے اس زمانے میں مارکس کی فلسفہ سمجھنا زیادہ ضروری تھا، کیونکہ مجھے معلوم تھا کہ یہ سب چیزیں میرے پاس ہیں، لیکن جو میجر سوال تھے وہ یہ تھا کہ یہ انسان کیا ہے جس کے بارے میں ہم بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اور وہ اتنا کوئی تھیوریٹیکل ہمیں لگتا ہے کہ وہ ایک ایبسٹریکٹ سوال ہے، لیکن وہ ایک بہت ہی فنڈامنٹل سوال ہے جو شاید ہمارے والدین نے پہلے جس کا جواب دے دیا تھا، لیکن ہمیں اس سوال کا جواب اس سوال کو بار بار کرنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے، تو میرے لیے جو بیسک تھی مارکس کی جو سوال تھا وہ یہ کہ ہم جو لوگ، جو ایک انسان ہے جو تشکیل دیتا ہے چیزوں کو، قدرت کے ساتھ انٹریکٹ کر کے ہم چیزیں بناتے ہیں، ہماری جو بائی نیچر جو ہم ہیں، جو ورک جو ایک جو اپنی محنت ہے، کوشش ہے، اس سے ہم دنیا بناتے ہیں. لیکن جو سوال یہ پوچھتا ہے وہ یہ کہ وہ دنیا ہم نے وہ کیسی دنیا بنائی جس میں ہم گھر میں نہیں جو ہم نہیں رہ پاتے. ٹھیک ہے، ہم نے تشکیل دی ہے تو لیکن اس میں رہنا کیوں اتنا مشکل ہے اگر ہم نے ہی بنائی ہے یہ دنیا، جو کہ اس کا ہسٹوریکل مٹیریلزم یا تاریخی مادیت کا جو بیسک سوال ہے یہ کہ جو انسان تاریخ کو سنوارتا ہے لیکن ان کنڈیشنز میں جو اس کے لیے موجود ہوں. اور یہ جو ہمیں جو لفظ سمجھایا گیا تھا وہ ابو ہمیشہ کہتے تھے معروضی حالات، تو مجھے معلوم نہیں تھا کہ معروضی حالات کیا ہیں، واٹ آر دیز آبجیکٹو کنڈیشنز. تو وہ جب تک کہ فلسافیکل مارکس جو شروع کا مارکس نہیں پڑھا، جو دیکھا کہ وہ کن چیزوں کو سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا وداؤٹ فیٹشائزنگ ہم، وداؤٹ سینگ کہ مارکس ہی سب سے صحیح ہے، مجھے پہلے اس کو سمجھنا ضروری تھا. ناٹ ٹو ویریفائی واٹ آئی نیو اباؤٹ مارکس بٹ ٹو ڈسکور ہم. ٹھیک ہے، اور جس چیز سے شاید جو تھوڑی سی چیز سے تھوڑا سا ڈسٹینس مجھے لینا تھا وہ یہ تھا کہ ہم مارکسزم کو جو سمجھتے ہیں، اگر ہم اس کی جو فریم ورک کو ہم ایک ٹریسنگ پیپر کی طرح کسی چیز پہ رکھیں
اور یہ دیکھیں کہ کیا اس پہ چیز فٹ کرتی ہے تو نہیں. وی آر ناٹ ڈوئنگ دا رسپانسبل تھنگ، جو کہ ابھی بھی مجھے یہی لگتا ہے کہ ایک مارکسزم ایک طرح کا ٹرینڈ ہے ہمیشہ سے ہی، ایک طرح کا جو لوگ ہاتھ سے کام کرتے ہیں، جو لوگ مشقت کرتے ہیں، جو لوگ ایکچوئل پریکٹس میں انگیجڈ ہیں، جو مزدوروں کے ساتھ کام کرتے ہیں، جو لوگ پڑھاتے ہیں، جو کوشش ہے وہ اٹس ڈفرنٹ فرام ٹرائنگ ٹو ویریفائی دا ٹروتھ آف این آئیڈیالوجی. ٹھیک ہے. سو مارکس ایکسپوزز ٹو اس دا اسٹرکچر آف آئیڈیالوجی کہ ایک نظریہ کیا ہے، کہ اور اس کیپٹلزم کے آنے سے اور سلیوری کے جو غلامی جو تھی، افریقن امریکن سلیوری، جو افریقن سلیوری تھی، اس سے اور جو عورتوں کے ساتھ چیزیں ہو رہی تھیں مڈلیول یورپ میں، اس کی جو کنورجنس ہے کیپٹلزم کی تشکیل میں اور کیپٹل کی تشکیل میں، وچ از آئی تھنک ریئلی امپورٹنٹ. جو ہم بھول جاتے ہیں کہ مارکس جو ہے سرمایہ کے بارے میں بات کر رہا ہے، سرمایہ داری کے بارے میں ہمیشہ بات نہیں کرتا، کیونکہ وہ پہلے سمجھنا چاہتا ہے کہ کیپٹل ہے کیا. سو دا بک از ناٹ کالڈ کیپٹلزم اے کرٹیک آف پولیٹیکل اکانومی، اٹس کالڈ کیپٹل اے کرٹیک آف پولیٹیکل اکانومی. اینڈ جو بھی تاریخ اس میں وہ بتاتا ہے وہ کبھی جیسے کلونیلزم سے شروع ہو کے، سلیوری سے شروع ہو کے، مطلب اس کا بہت ایک بڑا ہارٹ رینچنگ اور بڑا وہ امیزنگ سٹائلسٹ تھا، جو کہتا ہے کہ یہ سب چیزیں لوگوں کے خون سے، لوگوں کو مار کے، لوگوں کی پریمیٹیو ایکیومولیشن، جو وہ کہتا ہے کہ جو چیزیں ہو رہی تھیں ان کو کسی طرح سے غصب کر کے آگے یہ چیز بڑھی ہے، اور اس کا ہمیشہ جو سرمایہ صرف موت کے تھرو آگے بڑھتا ہے، کہ ایک کسان کی موت، ایک محنت کش کی موت، اور موت صرف فزیکل موت نہیں ہوتی، لیکن ہماری کوشش کو، ہماری محنت کو لے کے اس سے سرمایہ کریٹ کرنا ایک طرح سے اس کو اتنا ٹرانسفارم کرتا ہے کہ وہ جو زندہ لیبر ہوتی ہے، زندہ محنت ہوتی ہے، زندہ کوشش ہوتی ہے، وہ ایک طرح سے اس کو بہت ہی کرول طریقے سے مارا جاتا ہے. تو وہ ہمیشہ یہی سمجھاتا ہے کہ کیپٹل جو ہے وہ ایک بڑا ہی وائلنٹ پروسیس ہے، اور ہمیں صرف اسٹیٹ وائلنس یا جو چیزیں ہمیں سامنے نظر آتی ہیں وائلنٹلی ان کو نہیں دیکھنا، جو ساری جو وائلنس اس کی فاؤنڈیشنل وائلنس ہے اس کو دیکھنا. تو پہلی بات تو یہ کہ ہمیں جو سرفس ہے اس سے ہٹ کے ہمیں گہرائی میں جانا ہے چیزوں کی. دوسرا جو اس کا جو میتھڈ جس سے میں سیکھی ہوں وہ یہ ہے کہ جب آپ کسی چیز کو سمجھنا چاہتے ہیں، اینڈ آئی تھنک ایز این ایجوکیٹر دس از ریئلی امپورٹنٹ ٹو می، اور یہ پالیٹکس سے فرق نہیں ہے، اور ہمارے ماں باپ نے یہی کام کیا ہے، لوگوں کو سمجھانا سکھانا کہ کیسے کسی حالات کو سمجھا جائے. تو وہ جو استعمال کرتا ہے الفاظ وہ یہ ہے کہ آپ کسی ایک ایویڈنٹ چیز کو لیتے ہیں، جو چیز آپ کو سامنے نظر آ رہی ہے. جیسے ہم نے دیکھا کہ وہ کہتا ہے، اگزامپل استعمال کرتا ہے کہ پاپولیشن سٹیسٹکس کیا ہیں. آپ کیسے سمجھیں گے کہ ایک سوسائٹی کے، ایک معاشرے کے جو مختلف طبقات ہیں، آپ کیسے آپ کو سمجھ آتی ہے کہ اٹ شوڈ ناٹ بی ہاؤ اٹ از، رائٹ. تو وہ یہ کہتا ہے کہ آپ اس سے ایک ایویڈنٹ چیز سے، سامنے آپ کے امپیریکل ریالٹی سے آپ شروع ہوتے ہیں، اور پیچھے پھر سوال آپ یہ کرتے ہیں کہ آپ جو اس کے ساتھ سمجھنے کے سوال ہوتے ہیں وہ آپ کو اس پوائنٹ پہ لے کے جاتے ہیں کہ جب آپ واپس اس سطح پہ آئیں تو وہ جو چیز تھی نا جس کو آپ سمجھنا چاہ رہے تھے وہ ٹرانسفارم ہو چکی ہے، وہ تبدیل ہو گئی ہے. آپ کی جو محنت تھی سمجھنے کی، اور آپ نے جس پریکٹس کے ساتھ اس کو سمجھا. تو یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کا خیال جو ہے وہ پہلے ہی نظریہ اتنا کلیئر ہو کہ جو ایکشن ہے اس کے بعد سمہا وہ پیور ہوگا. ٹھیک ہے، کہ کوئی ہیومن ایکشن پیور نہیں ہوتا، کوئی ہسٹوریکل ایکشن پیور نہیں ہوتا. لوگ غلطیوں سے، کچھ زندگیوں سے، کچھ موت سے مل کے ہی بنی ہے نا ہماری جو تاریخ ہے. تو ہی از ویری کلیئر کہ صرف یہ نہیں ہے کہ، بلکہ وہ یہ کہتا ہے کہ جو آئیڈیولوجیکل پوزیشن ہے ماڈرنٹی کی، کہ جس شیپ میں سوچ کو رکھا گیا ہے ماڈرنٹی کے اندر، اس سوچ کا گہرا تعلق ہے جن حالات کو وہ سمجھنا چاہ رہا ہے وہ سوچ، رائٹ. تو کیپٹلزم ڈٹرمنز
the structure of our thought that is trying to understand it. ठीक है, जो fascism structures the conditions जिसके थ्रू हम समझते हैं fascism को. तो आप कैसे उस चीज से निकलेंगे? आप तो उन्हीं हालात से ही बने हैं. तो जो मेजर सवाल मेरे सामने था कि जब हम हालात से बनते हैं तो हम हालात को तब्दील कैसे कर सकते हैं. ठीक है, वो मेजर सवाल है. वो ही एक हमारे पास सामने मार्क्स की जो जो किसी और ने इस तरह नहीं कहा, वो मार्क्स की एक तरह से हमें एक ही गिवन अस दिस चार्ज कि आप ये समझें कि दुनिया बनी है हमारे हाथों से, लेकिन उन हालात से जिनके अंदर हम खुद तश्कील हुए हैं. तो हम माशरे को कैसे तब्दील करेंगे? अगर हम अपने उसी माशरे से बने हैं तो वो तब्दील कैसे होगा? तो उसमें सोच का जो किरदार है, और वो ये सोच सिर्फ ये नहीं है कि वो थियरी है या फिलॉसफी या कुछ, लेकिन अगर हम सबसे गलत काम हम ये करते हैं, हम कहते हैं कि मजदूर काम करता है, हम सोचते हैं ठीक है, या फलसफा फलसफा मुअर्रिख तारीख लिखता है, बाकी लोग बनाते हैं. तो ये जो एक फंडामेंटल जो अभी भी आप देखेंगे कामरान भाई, जो कंफ्यूजन मैं कह रही हूँ, हम जो बात कर रहे थे कुछ दिन पहले, वो कंफ्यूजन नहीं है, वो एक तरह की खुद एतमाद, निहायत खुद एतमादी है कि हमें सब कुछ पता है. कंफ्यूजन होती तो शायद बेहतर था क्योंकि जो जिसको हम कंफ्यूजन का नाम दे रहे हैं, मैं और आप, वो बहुत सारे लोगों के नजदीक वो इतनी एक तरह से सर्टेनिटी एक जो है, वो उससे ज्यादा डर लगता है क्योंकि वो कंफ्यूज्ड है, राइट, इन द सेंस कि इट्स नॉट ट्राइंग टू गिव रूम टू रीथिंक कि वो सवाल जैसे जो हमें आज पूछने चाहिए वो हमें समझते हैं, वो सवाल पहले ही पूछ चुके हैं, उनके जवाब हमारे पास पहले ही आ चुके हैं. तो इस हिस्टोरिकल मोमेंट में, गजा की कॉन्टेक्स्ट में, एआई के कॉन्टेक्स्ट में, पाकिस्तान में जो हो रहा है, जो रियासती निज़ाम, सिर्फ रियासतें बहरान में नहीं है, रियासती निज़ाम बहरान में है. तो हम इन सब को देखते हुए हमारी जो अल्फाज हैं, जो हमारी विरासत है लैंग्वेज की, जो अल्फाज हम इस्तेमाल करते हैं सियासत के लिए, वो कैसे सही रह सकते हैं? तो मुझे कभी लगता है कि कोई ड्रामा हो रहा है कि सारे जो लोग अपने आप को समझते हैं लेफ्ट फेलियर है या लेफ्ट ये है, ये हमने नहीं किया. इट ऑलमोस्ट सीम्स लाइक कि हम किस चीज़ के बारे में बात करें, किन रियलिटीज़ को आप रिस्पॉन्ड करें, आपकी सोच कैसे बदली है, आप किन कंटेम्प्रेरी कंडीशंस को कन्फ्रंट कर रहे हैं. अगर आपके जो खाके हैं, जो आपके जो कॉन्सेप्ट्स हैं, वो नहीं बदले, क्योंकि दिस इज मार्क्स इज बेसिक टीचिंग कि यू तो हैव यहाँ टू पे कॉन्सेप्ट्स हैव टू ट्रांसफॉर्म, यू नो. मैं समझ रहा हूँ आसमा आपकी बात. अभी जिस तरह आपने बात की कि जब तक आपके कॉन्सेप्ट नहीं बदले, तो और ये अभी इससे पहले आपने बात की कि ये साइंस है, ये चलता रहेगा आगे मौरूजी हालात के साथ. इस ये चीजें, इसको मतलब डबल एज सोर्ड की तरह ये काम करता है, मतलब उल्टा काम भी कर रहा होता है. डेफिनेटली नो, और अब दैट इज पॉलिटिक्स कामरान भाई. पॉलिटिक्स किसी प्योरिटी से नहीं आती. द डबल एजनेस इज द रिस्क, बट वी हैव टू बिल्कुल, टेक द रिस्क, यू नो व्हाट आई ये मीन. वरना मतलब आप सियासत नहीं कर रहे. हाँ, वरना हम हम तो ये सियासत नहीं समझ कर रहे, रहे हम हैं, कुछ हम और तो कर ये रहे हैं. समझ हाँ, रहे हैं कि इर्तिका हो रहा है, आगे चलना है. जी जी मगर जी. मामला ये है कि अब मार्क्सिज्म की बात हमने कर ली. अगर बेसिक उसूल ही आप हिला दोगे तो मिसाल के तौर पे, चले लेट्स कम टू द चाइना यार, स्ट्रेट अवे. यस. चाइना के ऊपर अभी डिबेट होती है, डिबेट भी नहीं होती यहाँ पे. जो वॉइसेस हैं पाकिस्तान में, जो बहुत ज्यादा प्रोमिनेंट वॉइसेस आती हैं लेफ्ट की तरफ से, वो चाइना को सोशलिस्ट, प्योर सोशलिस्ट मानती हैं. और इंसेंट. उसको मतलब एंटी इंपीरियलिस्ट मानती हैं, राइट. एंटी सही. इंपीरियलिस्ट मानती हैं, प्योर सोशलिस्ट मानती हैं. उनके पास स्टफ है डिबेट करने के लिए, वो प्रोफेसर्स हैं. और मतलब कुछ यहाँ नेशनली प्रोफेसर्स हैं, इंटरनेशनल भी. हमारे बच्चे बाहर गए हैं, बाहर से मैं भी डॉक्टरेट बाहर कर गई कर. थी, लेकिन हम आप तो भी गए इम्प्रेस हो, नहीं हैं उन लोगों से. मुझे तो हम नहीं तो नहीं, उनसे मतलब इम्प्रेस. बच्चे बच्चे बाहर गए, वहां से डॉक्टरेट करके आते हैं, डॉक्टर फुला, डॉक्टर फुला, डॉक्टर फुला. और वो सब डॉक्टर्स जो हैं मतलब पढ़े लिखे बच्चे हैं, जाहिर है उनकी इज्जत हम करते हैं. मगर हर कोई इस तरह की जब बातें करता है कि, जी. मिसाल मैं चाइना के ऊपर ही बात कर रहा सही हूँ, सही, तो चाइना सही. कोई कोई काउंटर मतलब नैरेटिव ही नहीं आता सामने, कोई बात ही नहीं आती. ये भी एक वजह थी कि मैं चाह रहा था कि आपसे जी. इस बारे में भी बात करूं कि चाइना के रोल के बारे में बताएं. मार्क्स के ऊपर हमने बात की, आपने बताया. वो उनका उनकी बात करने का यह है कि मल्टीपोलर
पूरा एक मामला जी। बन रहा है। तो अगर मल्टी पोलर है तो चाइना रेजिस्ट करता है, एंटी अमेरिका है। अगर किसी को तकलीफ है, अमेरिका को अगर किसी से तकलीफ आज है, कोई थ्रेट है, तो वो चाइना से है, वो रशिया से है। तो दीज आर द काउंटर फोर्सेस, ये तो बात हो कामरान भाई, जाती है। साफ और बात ये है। एक और मैं ये बात खत्म जी कर लूं, जी फिर आप जी जी। पूरी इसको नहीं कवर नहीं नहीं, करना आप फिर। करें करें। जी जी। चाइना इज अ सोशलिस्ट कंट्री, राइट? ये ये नया वर्जन है कम्युनिज्म का, सोशलिज्म का, मार्क्सिज्म का। दुनिया बदल रही है, तो उस बदलती दुनिया के साथ हम बदलेंगे। अगर हम बदलती दुनिया के साथ नहीं बदले तो हम ऑब्सलीट हो जाएंगे। जी। और हम मतलब अल्ट्रा लेफ्ट हैं, फार लेफ्ट हैं, और हम कुछ नहीं कर पाए और कुछ कर भी नहीं पाएंगे अगर दुनिया के साथ ना चले। अब सही इसको बात। आप मुझे बताओ कि क्या करना है, डेफिनेटली। असमा। या सो प्लीज ये मत समझें कि मैं उस डायरेक्शन से सियासी रिन्यूअल या के नए कॉन्सेप्ट्स की मैं बात उस कॉन्टेक्स्ट में नहीं कर रही, बल्कि मुझे तो ये लगता है कि ये जो हम कर रहे हैं ये मरे हुए कॉन्सेप्ट्स को इन अ सेंस के हम क्लेम करते हैं कि हम ये कॉन्सेप्ट्स जिंदा हैं, और फिर हम इनको हम वक्त के साथ चल रहे हैं, लेकिन एक्चुअली जब आप डेप्थ में जाएंगे तो उनके हमने उन कॉन्सेप्ट्स को मार दिया है एक्चुअली, जब जिस तरह से हम यूज कर रहे हैं, राइट, इन दिस जिस नैरेटिव कि आपने चाइना को सोशलिस्ट कह दिया, आपने ये कह दिया, आप किसी को भी कुछ कह लें, आप मुझे कुछ कह लें, लाइक इट्स अब तो कोई, क्योंकि सियासी कॉन्वर्सेशन नहीं रही है ना कामरान भाई, मतलब कि मैं आपको बताती हूँ कि एकेडेमिया का एक जो बड़ा, यूनिवर्सिटीज का जो एक बड़ा नुकसान रहा है, और मैं इसलिए आई ऑब्जर्व कि सारे इंस्टीट्यूशंस को हमें नहीं रखना कि ज़रूरी नहीं है कि सब चीज़ें बहाल रहें, ठीक है, कुछ बहरानों को हमें सबमिट करना चाहिए कि कोई चीज़ें जो फरसूदा निज़ाम है, फरसूदा इंस्टीट्यूशंस हैं, वो ख़त्म हो जाएं, उसमें यूनिवर्सिटी एकेडेमिया शुड बी वन ऑफ देम एक्चुअली। एंड आई टेल यू व्हाई। द थिंग इज़ कि जब हमने ये सोचा कि हम एकेडेमिया की एक इंडस्ट्री में आ गए, ठीक है, आप बहुत से लोगों को आप पढ़ेंगे तो ये नॉलेज प्रोडक्शन, ये सब चीज़ें एक इंडस्ट्री हैं। और मेरे कुछ सालों पहले मैंने लम्स में मुझे बुलाया गया था साउथ एशिया स्टडीज़ के बारे में, और मैंने ये सवाल किया था कि क्या है साउथ एशिया स्टडीज़, कि व्हाट इज़ दिस कॉन्सेप्ट ऑफ साउथ एशिया, किसने क्रिएट किया है। क्योंकि आई रिमेंबर मुझे किसी ने पूछा कि आप तो पाकिस्तानी राइटर हैं, फिलोसफर हैं, लेकिन आप तो फिलॉसफी करती हैं, आप पाकिस्तान के बारे में नहीं लिखती। मैंने कहा आपको क्या मालूम कि मैं पाकिस्तान के बारे में लिखती हूँ या नहीं, क्योंकि आप, आई डोंट, हाउ डू यू नो। ठीक है, तो जब हमने ये सारी अपने अपने छोटे छोटे ग्रुप्स बना लिए, हमने कहा कि अच्छा ये आप इनके साथ पढ़ेंगे तो आप यहाँ चले जाएंगे, आप ये सही तरह के पोस्ट कॉलोनियल स्कॉलर हैं, आप सही तरह के मार्क्सिस्ट स्कॉलर हैं, ये किन की जजमेंट्स हैं, ये क्या मेहनत कशों की जजमेंट्स हैं, ये सोसाइटी की जजमेंट्स हैं, ये तो आपकी एक इंडस्ट्री की जजमेंट्स हैं। जैसे आप कॉर्पोरेट लैडर पे क्लाइंब करते हैं कामरान भाई, उसी तरह आप एकेडेमिया कोई, इट्स नॉट अ प्लेस ऑफ नोबिलिटी, उसी तरह एक कैपिटलिज्म में यूनिवर्सिटी भी एक कंपनी है। हमें हमें पता है हम तो हर तरह के उसमें रह चुके हैं। तो अब आप उस तरह समझना कि जो एक आलिम है या दानिश्वर है या मुर्रिख है वो समहाउ इन बाकी चीज़ों से मुबर्रा है, दैट्स फैलेसी, और अपने आप को हम धोखा देते हैं। तो मैंने ये सवाल किया था कि ये क्या है कॉन्सेप्ट, हमने क्यों बना लिए ये कॉन्सेप्ट, और किसकी मर्जी से बने, हु गॉट टुगेदर, इसमें क्या जमहूरियती निज़ाम है कि हम इस चीज़ को समझें, किसने अग्री किया कि हम इसको समझें, हम पाकिस्तान ये है, साउथ एशिया ये है, सोशलिज्म ये है, कि किसी कहीं पे तो लोग बैठ के डिसाइड कर रहे हैं ना, वो आम आवाम तो नहीं है। और इसी तरह एकेडेमिया से जो लोग एक्टिविज्म में आते हैं, एक तरह की जो कि अडोर्नो उसको कहा करता था एक्शनिज्म। और क्योंकि मुझे तो ये, मैं जब गई बाहर तो मैंने कहा ये हम तो वर्कर कहते थे, अब्बू ने तो कभी इस्तेमाल नहीं किया लव एक्टिविस्ट, तो ये एक्टिविज्म क्या चीज़ है, कि कौन सी तरह का प्रोफेशन है, हम तो पार्टी वर्कर्स थे, या हर आदमी वर्कर था। तो वो मेरे जहन में ये था कि एक्टिविज्म को मैं समझ नहीं पाई कि ये किस, who wants to do this and who wants to engage in action as a verification of their credentials, of academic credentials, ठीक है, मैं आई एम नॉट डाउटिंग पीपल्स इंटेंशंस, लेकिन मैं आपको बता रही हूँ ये निज़ाम उस तरह से क्रिएट होता है। और जितने आप कन्वेंशनल एकेडेमिया में जाएंगे या आप एक एक्सपर्ट बन जाएंगे, तो वो एक्सपर्टीज एक तरह की आपको
کھا جاتی ہے آنےسٹلی، کہ آپ اپنی ایک چھوٹا سا کونا بنا لیتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ ہاں ہمیں اس کے بارے میں سب کچھ پتہ ہے. آئی بن لکی کہ آئی ٹاٹ مور دین آئی ہیو اسٹڈیڈ. کہ جب لوگوں کا آپ پڑھاتے ہیں تو آپ ایکسپرٹ نہیں رہ سکتے، کیونکہ آپ دیکھتے ہیں کہ سوچیں بڑھتی ہیں. آپ دیکھتے ہیں کہ سوچ نئے بچے جو آتے ہیں جو وہ نئی چیزوں کو دیکھتے ہیں، وہ آپ کو دوسری طرح سے سیکھنا دیکھنا یا سیکھنا سکھاتے ہیں. So sorry, I'm going in the wrong direction, but I'll just pull back. The thing is کہ academia created the idea کہ ہم نے جو چیزیں سیکھی ہیں اس کو ہم نے اپلائی کرنا ہے دنیا میں، ٹھیک ہے. اور میرا جو بیسک ایشو ہے یہ کہ جو نالج ہے یا علم ہے وہ ایک کوئی ایکسٹرنل اینٹی نہیں ہے کہ اس کو آپ لائیں گے تو آپ اس کو اپلائی کر کے پھر آپ ویریفائی، آپ کی اپنی ویلیڈیشن مل جاتی ہے، ٹھیک ہے. تو جب ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اب چائنا کے بارے میں کیا کہیں، میں آپ کو بتاتی ہوں کہ جب غزہ کا جو جینوسائڈ شروع ہوا تھا 2023 میں، تو اس وقت شروع میں، اور ہمارے کچھ جانے والے ہیں جو کہ بہت اپنے آپ کو انٹرنیشنلزم کے کرنٹ فلیگ ہولڈر ہیں، وجے سنگھ ان کو جانتے تھے. ایک نام میں نہیں لوں گی لوگوں کا، لیکن یہ It's کہ fine. ہیں، ہمیں معلوم ہے کہ انٹرنیشنلزم کے اچھا ہاں ہم چائنا اور اس طرح کی اور یہ بات ہوتی ہے. I'm not saying I'm correct. مجھے الجھن ہوتی ہے کچھ ریئلزم سے، جو ایک انٹرنیشنل افیئرس کا جو ایک ریئلسٹ اسکول ہے کہ آپ صرف حکومتوں کے بارے میں یا ریاستوں کے بارے میں بات کریں. پاکستان میں بھی ایک نیا ٹرینڈ چل گیا تھا، ریاست ایز اے کیپٹلائز ریاست، کہ جیسے آپ کیپٹل ایس سے کافکا کی طرح اسٹیٹ لکھتے تھے. تو اب مجھے سمجھ نہیں آتا کیونکہ وہ اس میں کوئی پروناؤن استعمال نہیں ہوتا سو ریاست کیا ہے؟ ایک طرح کا ہم نے بنائی ہے فیٹش اپنی بات چیت سے، ریاست ایک فیٹش بن گئی ہے. حکومت کہنا کیوں غلط ہے تو آئی تھنک کچھ چیزیں مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ہم کیوں ان کی طرف جاتے ہیں. خیر اینی ہاؤ دا تھنگ از کہ جو دا کوشچن واز کہ ہم کہ اب جو ہے نا، اب بس جو ساری جو عوام ہیں ان ملکوں کی وہ اپنے حکمرانوں کے خلاف کھڑی ہو جائیں گی، اور بس کہ بس یہ ختم، اب تو ختم ٹھیک ہے. اوکے آپ نے، اور اس کا کنیکشن کامران بھائی دیکھیں اس چیز سے تھا کہ ان کے ذہن میں چائنا، رشیا، یہ سارے جو ملک ہیں یہ کوئی ہمارے سگے نہیں ہیں. سوری ٹو سے، مجھے کسی کی امبریلا نہیں چاہیے، ہمارے والدین نے کسی کی امبریلا نہیں رکھی. ہم اپنا جو بھی ہے، جب میں کسی کو سمجھاتی ہوں کہ کیا کام کیا تھا، ہم کیا کہلاتے تھے کیا نہیں، وہ باقیوں سے ٹوٹلی ڈفرینٹ کانٹیکس ہے، ٹھیک ہے. تو آپ جب ہمیں ضرورت نہیں تھی کہ ان چیزوں کی ویلیڈیشن کی کہ ہم کس کے کیمپ میں ہیں، ٹھیک ہے، وہ بہت پہلے ہو چکا تھا. تو اب وہی چیز دوبارہ ہو رہی ہے کہ ٹھیک ہے آپ نے وہی اچھا ایک کولڈ وار کی جیسے somehow the cold war mentality and the international relations school of realism اتنا ان سب کے پیٹ بھرتا تھا کہ جیسے اس کے بغیر سب لوگ جو ہے نا وہ بھوکے مر رہے ہیں، ہمارے سارے جو ایکسپرٹس ہیں. کیونکہ وہ ایک there's some kind of a charm کہ آپ ایک کوشچن آف پولیرٹی یا آپ کس ملک کے ساتھ ہیں کیا. تو مجھے اس کا ایکچوئل سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، مطلب ایکچوئل انسانوں سے کوئی تعلق نہیں ہے اس چیز کا. وہ صرف ابھی بھی جو یہ نظام ہے کہ ہم نے یو این بنا لیا، ہم نے دیکھ لیا اس یو این کا کوئی فائدہ نہیں ہے اس وقت، کچھ نہیں کر سکتی وہ کس نظام پہ بیس تھی؟ اسٹیٹ ساورنٹی. اور ہمیں معلوم ہے کہ پوسٹ کالونیل اسٹیٹس کی ساورنٹی، یہ سب چیزیں ور اسکیمز. جس چیز کو ہم نیشن اسٹیٹ کہتے ہیں، جس چیز کو ہم پرزرو کرنا چاہ رہے ہیں اس کانٹیکسٹ میں، مجھے یہ ہے. اور جو صاحب جو ہیں جو ایکچولی اس چیز کا پرچار کرتے ہیں انٹرنیشنلی، وہ خود چائنا میں بیٹھ کے اتنے وہ پیسے کھا رہے ہیں لوگوں کے، وہ چائنیز سے فنڈڈ ہیں، اور وہ ریڈیکل پولیٹیکل اکنامکس کر رہے ہیں. اور ان کو اپنے جو لوگ تھے ان کے ساتھ جو کام کرتے تھے، جو کہتے تھے ہم تو آپ سمجھتے تھے کہ آپ لوگوں کی یونینز کے ساتھ کام کر رہے ہیں، اب آپ نے پورا اپنا ایک سینٹر بنا لیا ہے کہ آپ اس سے چائنا میں بیٹھے ہیں اور آپ ایک ریڈیکل انٹرنیشنلسٹ بن گئے. دی ایشو از کہ جب تک ہم ان ماں باپ کو نہیں چھوڑیں گے نا، اور کیونکہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ انٹرنیشنلزم ہے، اور آپ نے کہا کہ دیکھیں فلسطین کے مسئلے پہ سب لوگ کھڑے ہو جائیں گے، سارے جو کنگز ہیں گلف کے وہ چلے جائیں گے.
کچھ نہیں ہوا. وچ از ناٹ ٹو سے کہ مجھے خوشی ہے کہ کچھ نہیں ہوا، لیکن میں کہہ رہی ہوں کہ انالیسس کا فقدان اتنا ہے کہ ایک جو بحرانی سوچ ہے کہ ہم ہر وقت کرائسس میں، اور کرائسس اس طرح ریزالو ہوگا، دیٹ ہیز ناٹ گون اینی ویئر. اور نن آف دیز پیپل ان دا پاسٹ 50 years ہیو بین کریکٹ اباؤٹ اینی تھنگ. ٹھیک ہے، مجھے یاد ہے جب 9/11 ہوا تھا اور میرے ابو سے جب ہماری بات ہوئی تھی، مجھے تھا کہ آپ نے یہ کیوں لکھا ہے کہ اچھا ہوا. اچھا ہوا نہیں کہ ریاکشنری قوتیں ہیں وہ ایک دوسرے کے خلاف ہیں. وہ بھی ایک طرح سے دیٹ ڈزنٹ بیئر ٹرو اینی مور، رائٹ؟ کیونکہ جو قوتیں ہیں، ریاکشنری قوتیں، وہ ہم سے کہیں بڑھ کے ہیں، جس کا یہ مطلب نہیں کہ میں ڈیفیٹسٹ ہوں، بٹ ہمیں دوسری اسٹریٹجی استعمال کرنی ہے بجائے اس کے کہ ہم یہ ریاستی حلقوں میں ریاستی چیزوں، کیونکہ آپ کبھی ایکچوئل سیاست نہیں کر سکتے لوگوں کے ساتھ اگر آپ کی جو سوچ ہے وہ ان امپیریل. دیر از نو اسٹیٹ دیٹ از ناٹ این امپیریل اسٹیٹ. ٹھیک ہے، پاکستان ایک کلونیل سیٹلر کلونیل اسٹیٹ ہے، ہر اسٹیٹ سیٹلر کلونیل ہے، ایون اف اٹ از پوسٹ کلونیل. ہم چائنا جو کچھ بھی کر رہا ہے مسلمانوں کے ساتھ، اس کو ہم سائڈ پہ رکھ کے ہم چائنا کو سمجھتے ہیں کہ چائنا ہمیں it will become the savior of the world. اور ابھی شاید ہمیں اس کے ساتھ یہ کوئی ٹیمپرری پیکٹ کرنا ہوگا. I don't think that is right. I don't think it has worked in the past. ہم کبھی بھی اس چیز سے فائدہ نہیں اٹھا سکے کہ کوئی اسٹریٹیجک کمپرومائز یا ٹیکٹیکل alliance has not worked because we don't need, the tactics have not worked, Kamran bhai. So China's role is of course colonial. اگر افریقہ میں ہوں، ٹھیک ہے، میں 6 سال پہلے پاکستان میں جب میں انڈس میں تھی تب ایک کانورسیشن ہوئی تھی اس وقت اباؤٹ چائناز نیو کلونیالٹی. تو ہم اس موقع جو ہماری جو اونس ہے، جو برڈن ہم پہ ہے، وہ یہ ہے کہ ہم دنیا کو ٹکڑوں میں رکھ کے نہیں سوچ سکتے. ہمارے کنٹرول میں تاریخ نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ ابھی سے لے کے 2027 تک ہم چائنا کے ساتھ ہوں گے، اس کے بعد دیکھا جائے گا. وی ڈونٹ ہیو دیٹ گارنٹی، وی ڈونٹ ہیو دیٹ ٹائم. تو جو ایکچوئل، اور یہ جو آئی تھنک دیر از اے فیسنیشن ود اینٹی امپیریلزم، دیر از اے فیسنیشن ود دس. اگر ہم وہاں، میرے خیال میں ہمیں ان لوگوں کے پاس جانا چاہیے جو کہ یہ اینٹی امپیریلسٹ اسٹرگل کر رہے ہیں، نہ کہ یہ کہ ان لوگوں کو پاور دیں جو کہ کسی بھی نام پہ ہم سب کو ڈسٹروائے کریں گی. چائنا از ناٹ an innocent party. India is not an innocent party. Israel, America are not China innocent is parties. not socialist, right? China is not, no, I don't even care about deciding that, but obviously it's not. It has not been socialist since 1970s. The idea, it has been a market, state capitalism, but it's a market socialism, which wasn't even socialism, right? So it's more like state capitalism rather than market socialism, because jab aap Marxist point of view say, when you enable the market to be an entity And that when is you allow joined the with foreign the state, capital then there inside. is no point کہ اگر آپ نے even if the state، دیکھیں مارکس کا جو فنڈامنٹل کوشچن از پرائیویٹ پراپرٹی، ٹھیک ہے، وہ کہتا ہے کہ پرائیویٹ پراپرٹی ایگزسٹ کیونکہ بیکاز لیبر از ٹریٹڈ اے سرٹن وے. مارکیٹ کیا ہے کامران بھائی؟ Market is that which presumes ownership, which presumes the exploitation. Exploitation بعد میں نہیں ہوتی، ایکسپلوئٹیشن تب ہوتی ہے جب مارکیٹ ڈکلیئر ہو چکی ہوتی ہے، رائٹ؟ تو اگر چائنا خالی خالی شہر بنا کے اپنے لوگوں کو اگر وہ دے رہا ہے کہ اچھا ہاں آپ یہاں کام کر لیں، آپ یہاں ہمیں یہ بھی معلوم ہے کہ ان کے لوگوں کی سوچ کتنی نیرو ہے. آپ نے بالکل یہ اسٹریٹ اوے آپ نے کہا کہ نو اٹس ناٹ دا سوشلسٹ کنٹری چائنا، اور یہ میٹر ہی نہیں کرتا. آپ نے کہا ہمیں مارکس کے پرسپیکٹو سے چیزیں دیکھنی چاہیے، مگر جو ڈیفینڈ کرتے ہیں، جو ابھی بھی مانتے ہیں کہ دنیا ملٹی پولر ہے اور ایبسلوٹ پاور تو نہیں ہے، یہ تو نہیں ہم بھی کہہ رہے کہ امریکہ از دا ایبسلوٹ پاور رائٹ ناؤ. پاور ہے کئی کنٹریز کے پاس ہے، مگر ان کا سب سے بڑا ریزننگ یہ ہے کہ چائنا نیور انویڈس اینی کنٹری ان انٹائر ہسٹری، نمبر ون. نمبر ٹو، وہ ان کے پاس ڈیفینڈ کرنے کے لیے سب سے بڑی بات یہ ہے کہ چائنا نے اتنے 100 ملین لوگوں کو، لاکھوں لوگوں کو، کروڑوں لوگوں کو
जो पॉवर्टी लाइन थी उससे निकाल के लेके आ गए हैं, और अब वो बहुत खुशहाल जिंदगी जी रहे हैं। नंबर थ्री, मतलब इस तरह की बातें हैं, तो इन बातों को आप कहाँ रखेंगी? कि सबसे, मिसाल के तौर पे, पॉवर्टी से निकाल दिया लोगों को, आवाम को, इन्वेड नहीं थैंक किया कभी यू। कोई मुल्क। विच इज़ ऑफ कोर्स फॉल्स, ठीक है। अब मुल्क आप जहां से शुरू करना चाहें तारीख, वो आपकी मर्जी, ठीक है। जिस तरह से हम कहते हैं कि अच्छा कहाँ से कॉलोनाइजेशन शुरू हुई, तो किसने कह दिया कि चाइना ने, कैसे थी एम्पायर्स, वो अपने खुश खुश सबको रखती थी। मतलब हर हर खित्ते की अपनी हिस्ट्री है। और अगर हम अपनी जानिब से डिसाइड कर लेंगे कि कहाँ से हिस्ट्री शुरू होती है, कहाँ ख़त्म होती है, तो फिर हमें और औरों में और कॉलोनाइजर्स में कोई फ़र्क नहीं रह जाएगा। आई एक्चुअली बिलीव कि ये सवाल ही ख़राब है, आई मीन ऑनेस्टली। और अगर अब हम देखें, हम टर्की को देखते हैं। वो ऑनेस्टली, मैंने अभी एक आर्टिकल के रिव्यू किया जिसने लिखा है कि हाँ, टर्की पे पोस्ट कॉलोनियल थियरी अप्लाई नहीं करती, क्योंकि टर्की कभी कॉलोनाइज नहीं हुआ कि उसके ऊपर। और मैंने कहा कि मतलब कि कितनी आपकी तारीख छोटी होनी चाहिए, आपकी मेमोरी, आपकी याददाश्त कितनी छोटी होनी चाहिए, इफ़ यू डोंट अंडरस्टैंड व्हाट कि ऑटोमन एम्पायर का क्या रोल रहा है। मतलब अब हम ऑटोमन्स को रोमांटिसाइज करेंगे क्योंकि दे कुड बी बेटर देन द अमेरिकन। मतलब ये तो तारीख का तकाजा नहीं है। चाइना ने क्यों नहीं, अभी क्या कर रहा है चाइना अपनी हुदूद के अंदर? तो ये कहना कि इन्वेड नहीं किया, दीज आर सच ओल्ड फैशन्ड, अजीब तरह की एक कोल्ड वॉर मेंटालिटी। ऑनेस्टली कामरान भाई, मैं आपको अगर दिल से बताऊं तो ये सिर्फ एक एज के मर्द ही कर सकते हैं इसकी, इस तरह की थिंकिंग, टू तो फॉर ऑल इसका ड्यू मतलब रिस्पेक्ट। औरतें इस तरह का क्लेम नहीं औरतें कर इस रही, तरह ये नहीं कैसी सोचती बात हैं, कर रहे नहीं, हैं? हाँ। औरतें हिस्टोरिकल मटेरियलिज्म को मुख्तलिफ तरीके से समझती हैं। और ये जो पूरा निज़ाम है कि दुनिया को इस तरह की रियासतों में सोचना, और ये कि वहाँ से हिस्ट्री शुरू करना जहाँ से हमारा दिल चाहे, तो ये तो फिर हर आदमी डिसाइड कर सकता है कि यही तो पैलेस्टाइन में हो रहा है कि जब हम लोगों से मिलते हैं, हाँ उनकी बहुत पुरानी हिस्ट्री है, आ, उनका दिल चाहे तो इधर वो 100 साल पहले शुरू करें कहानी, उनका दिल चाहे तो 1000 साल पहले शुरू करें कहानी। तो हम अगर उसी ट्रैप में फंस जाएंगे कि अगर हम अभी भी सोचते हैं कि हमारी जो अल्टीमेट जजमेंट है, द इरेलीवेंट जजमेंट राइट नाउ ऑफ सेइंग वेदर कंट्री इज सोशलिस्ट और नॉट, कि ये तारीख ने हमें 20वीं सदी में बहुत और चीज़ें सिखाई हैं, जिससे हमारे जो मयार हैं, जो हमारे पैमाने हैं जिस पे हमें किसी भी रियासत को जज करना है, किसी भी हुकूमत को जज करना है, दे हैव टू चेंज। हम नहीं एक इशू, सिर्फ हम एक इकोनॉमिक रिडक्शनिज्म, अगर आप सोच लें पॉवर्टी, पॉवर्टी अगर आप डिपेंडेंसी थियरी की तरफ से जाएं, तो पॉवर्टी कोई ऐसा लफ्ज नहीं है जिसको आप आर्ग्यू नहीं कर सकते। अगर आप डेवलपमेंट डिस्कोर्स में देखें, काफी वाकिफ हैं, पॉवर्टी इज नॉट अ बेंचमार्क, राइट, दैट इज प्रो ह्यूमनिस्ट। अगर आप एक इंसानी तौर से देखें तो हम सिर्फ इकोनॉमिक कंडीशंस को या एक तरह की इकोनॉमिक गुलामी को अगर हम समझें कि आप जो हैं वो, क्योंकि पॉवर्टी से आपको निजात मिल गई, आप एक जमहूरी या एक तरह से आपकी खुली सोच है, या आप दुनिया में एक पूरे शख्स की तरह से रहे, तो दैट्स दिस नॉट द सेम थिंग। हम कम अज कम चाहते हैं कि अगर हमें एक मौका मिला है कि इंसानी फ्रीडम को, जमहूरी इक़दार को, इंसान की पूरी जो नौइयत है उसकी, इंसानियत की, कि हम लोग क्या किस चीज़ के केपेबल हैं, ये तो बहुत पुरानी बात है। कि वी आर ऑल्सो टॉकिंग अबाउट केपेबिलिटीज, कैपेसिटीज, कि जो अगर एक रियासत इतनी बड़ी और इतनी कामयाब है, तो उसके उनकी लोगों की सोच इतनी लिमिटेड क्यों है, इतनी सर्वेलेंस क्यों है वहां पे, लोग क्यों बात नहीं कर सकते, हम क्यों डरते हैं? ये मैं नहीं कह रही कि हर चीज सही है, कि फ्रीडम ऑफ स्पीच की क्रिटिसिज्म नहीं हो सकती, मैं कोई लिबरल इकदार को नहीं इन्वोक कर रही। मैं विद इन मार्क्सिस्ट थॉट, विद इन कम्युनिस्ट थॉट, आई एम इन्वोकिंग अ फुलर रेंज ऑफ व्हाट वी कैन एक्सपेक्ट आवर गवर्नमेंट्स टू डू फॉर अस, और जिन चीज़ों के लिए हम लड़ना चाहते हैं वो इन बहुत मिनिमल चीज़ों से कहीं बड़ी हैं। ये मैं आई ऑफ कोर्स बिलीव कि ठीक है, इंसान की, अगर आपने पॉवर्टी से, लेकिन आपने किन स्ट्रक्चर्स को बनाया कि पॉवर्टी से निकलना ही इंसान के लिए काफ़ी है?
وہ کون سے اسٹرکچرز ہیں جن کو ہم ابھی بھی افرم کر رہے ہیں کہ نو میٹر واٹ وہ کہاں سے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر ہم صرف یہ سمجھیں، چلیں اگر لیٹس ٹیک اے اسٹیپ بیک اینڈ وی سے یورپ بڑا اچھا ہے کیونکہ اس کے اندر پاورٹی نہیں ہے، ٹھیک ہے، سوشل ویلفیئر ہے، سب کچھ ہے. اگر ہم ہسٹری کو وہاں سے شروع کرنا چاہیں تو پھر کلونیلزم کا تو کوئی آرگیومنٹ کرنے کا کوئی فرق ہی نہیں ہے، کیونکہ یہ لوگ کیسے امیر ہوئے ہیں؟ یہ لوگوں کے پاس ہماری چیزیں، ہمیں غریب کر کے امیر ہوئے ہیں کہ ان کے ملکوں کے پاس جو کچھ بھی ہے وہ ہماری وجہ سے ہے. افریقہ کی جو ڈپینڈنسی ہے، اگر ہم کہہ دیں اب کہ اور یہاں پہ ایک منٹ کا آئے گا. پوز لوں گا. جیسے آپ نے جی. کہا ہم کو غریب کر کے امیر ہوئے ہیں، اسی طرح چائنا ہمارے کا بھی ہم ہوگا. ہماری ورک فورس کو بے روزگار کر کے وہ اس کے اوپر بن رہے جی ہیں. ایسے ہی ہے ایگزیکٹلی نا، چیپ چیپ یہی ہے. لیبر آپ دے افریقہ رہے میں ہو. بھی یہی ہو رہا ہے. کیا افریقہ میں اب افریقہ میں کیا رول ہے چائنا کا؟ اینڈ آنےسٹلی مجھے چائنا سے غرض نہیں ہے، مطلب میں ان کیپیسٹیز میں سوچتی نہیں کہ مجھے اس کو ریڈیم کرنا ہے کہ نہیں. میں اس خول سے نکلنا چاہتی ہوں جس میں ہماری بات چیت اس چیز پہ لمیٹڈ رہ جاتی ہے کہ کوئی ہمارے پیمانے پہ یہ چیز صحیح اترتی ہے کہ نہیں، یا ہمارے الفاظ جو کہ 1950 60 70 کے الفاظ تھے، جو کہ ظاہری بات ہے اس وقت ان کی ذمہ داری، ان کا وزن فرق تھا. لیکن اگر ہماری اگر کانشیسنیس ابھی بڑھی ہے کہ ہم باقی چیزوں کو بھی کنسیڈر کر سکتے ہیں، تو ہم کیوں مختلف ریاستوں کے پیچھے اور اسی سوچ کے پیچھے ہم لگے ہیں کہ اگر کوئی امریکہ کو کاؤنٹر کر لے گا تو وہ خود کچھ غلط کام نہیں کرے گا. اگر کل اسرائیل کھڑا ہو جاتا ہے امریکہ کے اگینسٹ اور کہتا ہے کہ ٹھیک ہے تم نے مجھے لمٹ کیا ہے، میں تو میرے اپنے ارادے تھے، تو ہم کیا کہنا شروع ہو جائیں گے کہ اسرائیل صحیح ہے، اور ملٹی باقی اس نے پولر کچھ ہو گئی نہیں کیا دنیا. جو وہ کرتا ہے. تو یہ کولڈ وار کی جو ایک رومانٹک مجھے الجھن ہونے لگی ہے کہ جن ہمیں سمجھا جاتا تھا کیونکہ ہم مارکس پڑھتے ہیں یا فلسفی پڑھتے ہیں کہ ہم کوئی رومانٹکس ہیں کہ آئیڈیلائز کرتے ہیں مارکس، یہ زیادہ میجیکل مارکسزم ہے، اس میں کوئی مٹیریالٹی نہیں ہے. آپ اگر نہیں سوچتے کہ لوگوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، کہ مجھے یہ بہت خوشی ہوگی کہ ہم ان جگہوں پہ جائیں، ان چیزوں کو ملٹی پولر بنائیں کہ مختلف جہاں پہ موومنٹس ہیں، جو لوگ اپنی طریقے سے سوچ رہے ہیں، اپنی سوچ لا رہے ہیں، ان میں کم از کم اگر کمپٹیشن ہو تو شاید میرے پاس زیادہ پیشنس ہو ان لوگوں کی باتوں کا. کیونکہ کون ہے ہم نے، کیونکہ اسی سسٹم سے یہ ایکسپرٹس بھی نکلیں، اسی سسٹم سے وہ لوگ بھی نکلیں جو ٹی وی پہ آ کے آپ کو کامنٹری دے دیتے کہ ہاں اپ اینڈ ڈاؤن، چائنا اچھا ہے برا ہے، انڈیا اچھا ہے برا ہے، آج کیا بھاؤ ہے، اسٹاک ایکسچینج کیا ہے. آئی ایم ناٹ کنسرنڈ ود دیٹ، اور یہ اصل سیاست نہیں ہے. اور آنےسٹلی صرف سمپل بات یہ ہے کہ ہمارے اگر الفاظ، ہماری آپس کی بات چیت، ہمارے جو سیاسی سوچ ہے وہ اسی چیز کو ریڈیم یا انویلیڈیٹ کرنے میں لگے گی کہ چائنا اچھا ہے کیونکہ وہ سوشلسٹ ہے یا نہیں ہے، آئی تھنک وی آر اٹس سو بسائڈز دا پوائنٹ. مجھے نہیں معلوم کہ کسی عام آدمی کے پاس آپ جا کے یہ سوال اگر کریں گے تو ان کے لیے کیا فرق ہے. وہ تو بڑی خوشی سے کہہ دیں گے کہ اگر چائنا میرا باپ بننا چاہتا ہے اور مجھے پیسے دے دے گا میں ٹھیک ہوں. از دس واٹ وی وانٹ فار آور پیپل؟ مطلب ہم کیوں دیکھ رہے ہیں دنیا کو اس طرح سے کہ حکومتیں جو کہ ایک ٹوٹلی دا اسٹیٹ ہیز بین پروون ٹو بی an irrelevant concept in a sense کہ to anchor our thinking only in the nation state, whether it is to redeem it or to reject it, seems completely outdated. کیونکہ ہم نے جو پچھلے 3 سال میں دیکھا ہے، جو کہ پہلے بھی ہمارے بڑوں نے بھی اس کو ہوتے ہوئے دیکھا، لیکن اس طریقے سے اس نظام کا جس کو ہم سمجھتے تھے وی ور سسپیشس آف دس نظام، لیکن اب ہم نظام کی جو ٹوٹلی اس کی جو کھلی اس کی جو سچ ہے وہ سامنے آ گیا، اور کوئی اس میں کوئی چھپا نہیں رہا کچھ. اگر اس کے سامنے ہم بیٹھ کے یہ کہیں گے کہ ہاں برکس جو ہے وہ بڑا ایک یو نو ایک برکس ہمیں اچھا ہے. بچا لے گا، یا یہ ہمیں اس کے اندر ہونا چاہیے، یا ہمیں امریکہ کے ساتھ، یہ تو ہم وائی آر وی انگیجنگ ایٹ دس لیول؟ مجھے صرف یہ سمجھ نہیں آتا. اور اس کا الٹیمیٹلی جو عام عوام کی پالیٹکس سے اور ہماری اپنی جمہوری یا ہماری اپنی مارکسسٹ یا کمیونسٹ اقدار سے کیا تعلق ہے، آئی ریئلی ڈونٹ انڈرسٹینڈ. کیونکہ مجھے صرف یہ دس سیمس لائک اے تھرو بیک ٹو ایک جو فیسنیشن ہوتی ہے انسان کو کہ ہاں ہم
कोल्ड वॉर में, मतलब एक एक्साइटमेंट, मुझे एक नॉवल ड्रामा सा लगता है कि लोग अभी भी अपने आप को वैलिड के लिए ये बातें करते हैं, अदरवाइज कोई उनकी बात नहीं सुने ऑनेस्टली। क्योंकि और आपने एक क्राइसिस बनाया है, आप पुरानी थिंकिंग को इतना एक्सप्लॉइट कर चुके हैं कि अगर हर चीज क्राइसिस होती है, कामरान भाई, हर चीज क्राइसिस होती है, तो मैं आपको बता दूं कि उसका जवाब भी उस क्राइसिस की डेफिनेशन में अंदर पेवर, पत्नी, मैं समझ गई, मुझे याद नहीं आ रहा नाम, बट उसके अंदर ही मौजूद होता है। तो अगर हम कह देंगे हाँ बड़ा, सबसे बड़ा क्राइसिस ये है कि अमेरिका और चाइना ये कर रहे हैं, तो ठीक है, वो उस, फिर हमें, जो लोग ये बात करते हैं ना, तो आप उनसे जब पीछे बैठ के पूछें कि अच्छा आपका इसका हल क्या है, तो वो हमेशा, कोई इंसान, कोई सियासी या एकेडमिक आदमी, मैं आदमी जानबूझ के कह रही हूँ, कभी इस तरह की, इन तरह की डेक्लेमेशंस में नहीं इन्वॉल्व होता। ये क्राइसिस प्रोडक्शन जो है, कांस्टेंट क्राइसिस, कि अच्छा हम ये क्राइसिस है, पॉलिटिकल क्राइसिस है उसका ये, तो वो हर declaration of crisis has embedded within it a call to order। तो उस चीज का मेरे पास कोई इस वक्त मेरे में सब्र नहीं है। मैं सिर्फ ये समझती हूँ कि जब पहले हम हमें पता चल चुका है कि लोगों, कोई रेवोल्यूशन नहीं आया अरब मुल्कों में, ठीक है, कोई चीज़ हमारी सियासी और 50-60 साल से पॉलिटिकल साइंस पढ़ रहे हैं, हम एक वॉर को नहीं रोक सके। तो मेरा सिर्फ ये है कि मैं इल्म को डिराइड नहीं कर रही, मैं उन मौलमों को, मौलम आलिमों को, दानिश्वरों को, जो मौरख हैं, उन लोगों को मुझे उलझन है कि आप अभी भी अपनी गलतियां, अपनी जो सोच की नाकामी को नहीं समझ रहे, और आप उस पे इंसिस्टेंट हैं इतने कॉन्फिडेंस के साथ और बढ़ते हुए कॉन्फिडेंस के साथ कि आपके पास वो जवाब है। तो आई एम सॉरी, आई कैन नॉट एक्सेप्ट दैट। और अभी भी मैं ये सोचती हूँ, मैं सालों से ये देख रही हूँ कि जब इंटरनेशनलिज्म का की बात होती है, और जब उन लोगों से बात होती है जो कि प्रोग्रामेटिक, अपने आप को मार्क्सिस्ट समझते हैं, जिसमें स्टेट की रियलिज्म है ज़रूरी, फला फला, आई अंडरस्टैंड दैट, आई थिंक इट्स अ टेम्पररी इंस्टीट्यूशन लाइक एनीथिंग एल्स। हम और इंस्टीट्यूशंस भी बना सकते हैं, इवेंचुअली मार्क्स इमेजिन दैट द स्टेट विल डिसअपियर, ठीक है, ये तो हमें मालूम है ना, तो हम उसको डिले करते रहते हैं ताकि हमारे हमारी चीज़ें सही रहें, तो हमारे बच्चे उसके आगे उसको सफ़र करें। बट हमें थोड़ा सा ज़्यादा बोल्ड होना पड़ेगा। आई थिंक ऑल ऑफ दीज कॉन्वर्सेशंस आर कंफर्टेबल कॉन्वर्सेशंस, वही मायूसियात, वही कि हाँ ये नहीं हुआ, ये मुल्क ये कर रहा है, लेकिन आप, अब हमारे पास इतनी नॉलेज आ चुकी है कि हम नहीं, किसी एक फैक्टर पे हम किसी गवर्नमेंट को जज नहीं कर सकते, और किसी सियासी नज़रिए को सिर्फ एक पार्शल या एक डोमिनेंट अंदाज से नहीं जज कर सकते, या वी कैन नॉट adjudicate उसका एक थ्रू वन साइडेड अंडरस्टैंडिंग। एंड मार्क्स अगर कुछ सिखाता है, वो हमेशा कहता है कि पार्शल नज़रिया गलत है हर चीज़ की। ये नहीं कि सिर्फ दो साइड्स होती हैं, कि जैसा इसराइल और फ़लस्तीन दो साइड्स हैं, बट ही इज़ ऑलवेज कंसर्न्ड, स्पेशली इन हिज अर्ली क्रिटिक, जो पॉलिटिकल इकोनॉमिस्ट की क्रिटिक थी, कि ये आधा सवाल पूछते हैं, वो हमेशा ही कहता है ये आधा सवाल पूछते हैं। व्हेन, जब अगर आप सिर्फ डिस्ट्रीब्यूशन की बात करते हैं कि लोग गरीब क्यों हैं, आप आधा सवाल पूछ रहे हैं, क्योंकि आप ये सवाल नहीं पूछ रहे कि वो कंडीशंस, प्रोडक्शन कैसे हुई। अगर आप डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस की बात करते हैं, यू हैव टू टॉक अबाउट प्रोडक्शन। अगर आप हकूक की बात करते हैं, तो यू हैव टू टॉक अबाउट किन से हमें हकूक चाहिए, क्यों उनके पास इतनी पावर है कि वो हमें हक दे सकते हैं या हमारे हक छीन सकते हैं। तो इसमें तो कोई, अगर आप कोल्ड वॉर कॉन्वर्सेशंस में रहेंगे कि उस तरीके से एंटी इंपीरियलिज्म होगी कि आप किस कंट्री की साइड पे हैं, तो भूल ही जाएं। एंड इट्स ओनली अ मैटर ऑफ कि हम लोग सही रह लें, दुनिया भाड़ में जाए बाद में, और हमारे बच्चे सफ़र करें, अब ये हमें 5 मिनट मिल जाए टीवी पे, दैट वुड बी फाइन। अच्छा बट अस्मा, मैं पॉइंटेड या। समझ रहा हूँ आपका व्यू पॉइंट। अब आप मुझे ये बताओ कि चीजें जिस तरह बदली हैं अभी, एक डिकेड के अंदर अंदर एआई आई है, पाकिस्तान की चीजों को भी आपको पूरी तरह इल्म है, नजर है, प्राइवेटाइजेशन, या ये प्राइवेटाइज हो गया, कोई जी, रेजिस्टेंस नहीं, कुछ कोई नहीं। रेजिस्टेंस नहीं है, सब बिल्कुल। बेट्रेयल्स हैं। और जी। जो जो ट्रेड यूनियंस हैं उनके क्या हाल हो चुके हैं, क्या क्या लॉ पास हो गए हैं सिंध असेंबली के अंदर, पंजाब असेंबली के अंदर,
जी कॉन्ट्रैक्ट को उन्होंने अलाउ कर दिया पंजाब के अंदर कॉन्ट्रैक्ट सिस्टम में। बिल्कुल। तो या इन हालात के अंदर जो हैव नॉट्स हैं, जो ट्रेड यूनियंस हैं, जो जिनका बुरा हाल हुआ हुआ है, जो मासेस हैं, वो उनके पास क्या रास्ता रह जाता है? मतलब अब तो आजिर अजीर की भी जंग नहीं है, अब तो एआई आ है। चुका है, हम्म, ऑटोमेशन हो रहा है। तो एज सही अ बात है। मार्क्सिस्ट, एज अ हम्म, फिलोसफर, अब क्या करेगी, क्या आवाम क्या करेगी, देखें क्या क्या हम करना चाहिए? देखिए मैं अभी मराकश में हूँ, मोरक्को में, ठीक है। यहाँ पे से पूरे मोरक्को की पॉपुलेशन कराची जितनी है, ठीक राइट। है। और उसके अंदर कोई मेरे ख्याल से 50 या 60% जो यंग लोग हैं उनके पास कोई नौकरी, दे आर अनएम्प्लॉयड, ठीक है। अभी जो रिसेंट जो हुआ था यहाँ पे भी, लोग बच्चों ने जेंजी प्रोटेस्ट हुई थी, उनमें भी जो अजीब बात यह है कि कोई पॉलिटिकल क्लैरिटी नहीं थी, और ये आप उनको ब्लेम नहीं कर सकते। मैं इसको जज करने के लिए नहीं कह रही, मैं एक आपको सिर्फ एक डिसअपॉइंटमेंट के अंदाज से भी नहीं कह रही, मैं आई इंक्लूड दिस इन द ऑब्जेक्टिव कंडीशंस ऑफ द मोमेंट, कि जो लोग खड़े भी होते हैं, जो लोग रेजिस्ट भी कर रहे हैं, वो उन टर्म्स में रेजिस्ट कर रहे हैं जो उनके लिए इतनी नैरो कर दी गई हैं, ठीक है। कि आप जो है, आप कहेंगे कि अच्छा हाँ, हाकिमरान रहें, किंग रहें, लेकिन जो वो है ना, जो जो प्राइम मिनिस्टर है उसको बदल दें, दैट काइंड ऑफ थिंग, कि आप Yes, सिस्टम की तरफ जा ही नहीं पा रहे, ठीक है। तो उसमें एक तो मेरा जो कॉप आउट आंसर है, जो एक उस्ताद होने के, मुदर्रिस होने की हैसियत से, वो ये है कि हम एजुकेट तालीम इज एक्सट्रीमली इम्पोर्टेंट, ठीक है। मैं जनरेशनली मैं कह रही हूँ, और मैं दिस इज नॉट द एंड ऑफ माई आंसर, इट इज़ द बिगिनिंग। और तालीम सिर्फ उस तरह की तालीम नहीं क्योंकि यूनिवर्सिटीज़ में मिल रही, क्योंकि आप देखेंगे, आपको अच्छी तरह मालूम है कि जो बड़े बड़े तालीमी इदारे हैं, जो प्राइवेट सेक्टर से फिलांथ्रोपिस्ट हैं, वो भी बच्चों को क्या सिखा रहे हैं? वो सिखा रहे हैं कि आपको जॉब नौकरियां मिलें, कि आप बिजनेस पढ़ें या आप साइंस पढ़ें, ठीक है। और आप सोच सकते हैं कि फिर उन बच्चों की सोच, उनका जो अंदाज है सोचने का, कि कामयाबी क्या चीज़ है, वो तो उसी सिस्टम से डिफाइन हो रही है ना, जिसको हम बदलना चाहते थे। ठीक है, हुकूमत नहीं कर सकी, और लोग कर रहे हैं, लेकिन सियासी जो तजाद तो है ना, हम जो चाहते थे या हम जो चाहते हैं, तश्कील नए इंसान की तश्कील, नए इंसान की तश्कील, कॉल सेंटर, वर्कर से बनने में तो नहीं हो रही। लेकिन आप यहाँ पे, तो ये है कि ये नहीं, हर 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 काम की डिग्निटी है, वी डोंट डिसएग्री विद दैट, लेकिन अगर हम सो तालीम, पहले ये कि एक इंसानी तालीम, और उनमें इन जैसे मंशूर है हमारा, या जो भी ट्रेड यूनियंस हैं, अगर एक तरह से, बजाय इसके कि हमें अलग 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 खाने बना के उनमें काम हो, अगर हम ये देखें कि ट्रेड यूनियंस को किस तरह की सपोर्ट की ज़रूरत है, तो अगर सियासी काम है और लोगों को सियासत, अगर पार्लियामेंट्री सियासत भी करनी है, तो अगर जो थोड़ी जो जगह हैं जहाँ पे ये काम हो रहा है, हमें वहाँ जाना चाहिए, बजाय इसके कि हम एक नई दुकान खोलें और कहें कि आप हमारे पास आ जाएं, हमारे पास जवाब है। क्योंकि जो लोग इन सवालों के जवाब बड़े अरसे से दे रहे हैं, उनके सामने चीज़ें अब खड़ी हैं उस तरह से कि जो हम उन पैराया से बाहर होके नहीं देख सकते। पहली तो बात यह है कि जो तालीम और तदरीस और माशी शऊर है, वो उनके साथ मिलके हमें बढ़ाना है, ठीक है। तो जो भी चीज़ें जिस हाल में भी हैं, कि उनकी सपोर्ट, या उनको एक तरह से, अगर एक तरह से वो कमज़ोर हो रहे हैं, तो किसी और तरीके से उनमें जान डाली जा सकती है, या उनको सपोर्ट किया जा सकता है, ठीक है। क्योंकि उस इंस्टीट्यूशन की कोई रिप्लेसमेंट नहीं है। इट इज़ ऑल्सो पॉसिबल कि उस लेवल पे उन इंस्टीट्यूशन जो लोग खुद बनाते हैं, ठीक है। बड़ी अच्छी बात यह है कि ठीक है, हमने भी यूनियंस देखी हैं पाकिस्तान में जो कि कॉरपोरेट तरफ चली गई, जिनके ये ज़रूरी नहीं कि हर यूनियन अच्छी है, ठीक है। वी नो दैट, अमेरिका में रह के मैं वहाँ की यूनियंस का हिस्सा थी, वो एक तरह की
इट्स अनदर कॉर्पोरेट, इट्स अनदर कंपनी, ठीक है। उसको उन्होंने इतना तब्दील कर दिया है उसकी फिलॉसफी को, कि जो उसमें जो मजदूर का शऊर नहीं मैटर करता। निगोशिएशन या जिस तरह से आप एक तरह से वो एक वो अपनी ही एक कंपनी बन जाती है, ठीक है। आई मीन जिस तरह से अमेरिकन ट्रेड यूनियंस रन होती हैं। तो और फिर उसके नेशनलिज्म, राइट, कि उन ट्रेड यूनियंस की एंटी इमिग्रेंट्स थी, हर चीज़ कॉम्प्लेक्स है उस तरह से, ठीक है। और हमें भी मालूम है कि कितनी ट्रेड यूनियंस हमारे यहाँ जो जैसे इलाकाई बुनियाद पे या लिसानी बुनियाद पे टूट फूट जाती हैं, या लोगों के अंदर जो इत्तेहाद होना चाहिए वो नहीं होता। हम किस तरह से उस चीज़ को और ना बिगाड़ें, बजाय इसके कि लोगों को करीब लेके आएं, कि हमें एक सिर्फ एक रिएक्टिव अंदाज में नहीं होना, गवर्नमेंट को रिएक्ट कर रहे हैं, रियासती चीज़ों को रिएक्ट कर रहे हैं, लेकिन अपनी अपनी दुनिया, अपनी जो अपना समाज किस तरह से हम मिलके एक ऑल्टरनेट क्रिएट करते हैं, जहाँ पे लोगों की जिंदगियां, उनके मकसद, उनका जो उनकी वैल्यूज़ हैं, या उनकी अपनी वैल्यू, उनकी अपनी इज्जत बरकरार है। तो एक तो ये थोड़ा सा हार्म रिडक्शन है, ये कोई रेवोल्यूशनरी काम नहीं है, लेकिन हमें हर लेवल पे काम करना होता है कि ठीक है, एक जो चीज़ दुनिया में हो रही है उसको हम, बजाय इसके कि वी सकम्ब टू द कैपिटलिज्म एंड से कि हर चीज़ जो है वो इंसानों को एक तरह से दुकानदार बना के चीज़ ख़त्म हो जाएगी, चाहे वो, और ये अभी नहीं हुआ। माइक्रो लोन्स आपको याद है कि माइक्रो फाइनेंस में जितनी औरतों को बेचारों को मिलती थी वो उसी अडेप्ट में रही। तो हमने अपनी ज़िंदगी में ही देखा है कि कितनी स्कीमें इस तरह की हैं कि अच्छा हम कि मेहनत कश को एक दुकानदार या एंटरप्रेन्योर बना दें। ये सच सच बात है कि दिस इज़ नॉट द वे टू द फ्यूचर, राइट। कि हर आदमी को एक इंडिपेंडेंट, न्यू लिबरलिज्म की यही तो ट्रिक है कि हर आदमी को अलग बना के ये कहना कि ये भी नहीं कि आप अपनी मेहनत बेच रहे हैं, आप अपने आप को बेच रहे हैं। हम उस पॉइंट पे आ चुके हैं। तो अगर उस अंदाज में फिर ट्रेड यूनियंस का जो रोल है वो किस तरह से बदलना चाहिए, उस लिहाज से कि अगर न्यू लिबरलिज्म इज इम्पोजिंग समथिंग डिफरेंट, राइट, और स्पेशली एआई वर्जन, जिसमें एआई ने में तो अगर कोई फर्क भी था गवर्नमेंट में और कॉरपोरेशन में, वो अब बिल्कुल खत्म हो गया है, ठीक है। जो अगर जरा सी भी कोई बाउंड्री थी कि हम किसके अगेंस्ट हैं, हमारा दुश्मन कौन है, वो चीज़ें इतनी कंफ्यूज हो गई हैं कामरान भाई। अगर अभी भी आप देखें, इन यूनिवर्सिटीज़ में मैं पढ़ाती हूँ, उसके अंदर भी कि एआई डिटेक्शन सॉफ्टवेयर को फॉरबिड कर रहे हैं और एआई जनरेटिव सॉफ्टवेयर को इंक्लूड कर रहे हैं। और कल ही मैं एक जगह पे थी जहाँ पे था कि एक्चुअली वो ही चीज़ें जिनमें हम अपने बच्चों को अभी पढ़ा रहे हैं कि अच्छा, इनकी जो आपने मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो तदरीस के, यू नो, फिलांथ्रोपिक तदरीस में हैं, वो ही जो है occupations were 100% replaceable by AI, not the things which we should have, कि जो इंसान को मुकम्मल बनाती हैं। कि हमने हमेशा कहा कि इससे आपको नौकरी नहीं मिलेगी, इससे आपको नौकरी नहीं मिलेगी, आप ये मत करें, आप अपने बच्चे को बिजनेस पढ़ाएं, अपने बच्चे को, ठीक है। हम लोगों के पास ऑप्शंस नहीं थी, लेकिन अगर आप देखें अब तो सिर्फ यही है कि 100% रिप्लेसिबिलिटी ऑफ एवरी वन हु हैज़ बिन डूइंग कोडिंग, हु हैज़ बिन डूइंग दीज थिंग्स, बट राइटिंग हुई, डिज़ाइन हुआ, ये सब चीज़ें फिर भी बची हैं relatively। मैं आपको I'll share with you the statistics sometime। so वहाँ पे मैं ये समझती हूँ कि उसमें भी एक ग्लोबल साउथ कनेक्शन इज इम्पॉर्टेंट इन द सेंस के किसी भी टेक्नोलॉजी की तरह जो हमेशा हमारे आगे आके मद्दे मुकाबिल खड़ी हो जाती है कि हमें हमारी मेहनत को रिप्लेस करने में, जो बहुत ज़रूरी है। और ये मैं पेंडेमिक में भी हमारे पास एक ऑप्शन था, ये ऑनेस्टली हम लोग जो है ना, हम इन्वेंटिव होना छोड़ दिया हमने। हम समझते हैं कि वो ही ट्राइड एंड तारीख एक लाइन में चलती है। पेंडेमिक में जो भी हुआ, हमने ये सीखा कि जो गरीब मुल्क के लोग हैं वो अपने आप को ज़्यादा संभाल सके, जो गरीब तबके हैं वो एक दूसरे को सपोर्ट कर सके, ठीक है। जो अमीरों को वो आदत ही नहीं है, ठीक है। जो अमेरिका में जितने लोग मरे, तो बहुत ही तबकाती फर्क था और कल्चरल डिफरेंस था कि जहाँ पे जो हमारे जो कल्चर्स हैं वो एक तरह से अपने आप को
सपोर्टिव। वो कर सके बजाय इसके कि जो बाकी थे, ठीक है, उन उनमें। और फिर उससे उनकी जो स्ट्रेस था, आप सोच ही सकते हैं कि पेंडेमिक के स्ट्रेस से जो कैपिटलिस्ट को स्ट्रेस था, वो उन्होंने अपने लिए और नई जिंदगियां बना ली हैं जो पैसे नहीं थे, बजाय इसके कि समझें कि हम सब मरेंगे एक दिन, हम सबको जाना है। उन्होंने और अपनी ऐसी इमोर्टैलिटी को उन्होंने अपने वेलकम कर रहे हैं थ्रू further capitalism and intensifying all these things. तो AI जो है ना, वो उस एंग्जाइटी का एक हिस्सा है। AI उस एंग्जाइटी की एक सिंफ है, क्योंकि जब सरमायादार डरता है कि उसको वो एक तरह से इरेलेवेंट हो सकता है, या जिस सिस्टम उसने बनाया है वो कभी भी ख़त्म हो सकता है, उस वक्त वो एक नई चीज़ लेके आता है जिससे वो क्राइसिस अवर्ट हो सके। और एक्चुअली यू नॉर्मलाइज अ लोअर quality of life. You normalize even less freedom. You normalize even more taking of rights than you had before. ठीक है, तो हम समझते हैं पेंडेमिक तो एक अच्छा ग्लोबल हेल्थ इशू था। For me, AI seems clearly an outcome of the pandemic. The same thinking जो ये समझती है कि देखें, जब हम, जो लोग बच गए, जो अमीर बच गए, उन्होंने कहा कि अच्छा देखो, ये चीज़ें तो चली गई, जो चीज़ बच गई हैं उनको किसी तरह हम बचा लें, ठीक है। तो उस चीज़ को बचाने के लिए आपको वॉर ज़रूरी हैं, ताकि आप ज़्यादा आपकी वेपन्स बिक सकें। आप चाहते हैं कि अच्छा, लोग अगर कम एक्सपेक्ट करने लगे हैं चीज़ों से, उनको सिर्फ चाहिए कि हाँ हम बेयरली पॉवर्टी से ऊपर हो जाएं, लेट्स लोअर एवरीथिंग इवन फर्दर, ठीक है। जो सब्सिस्टेंस वेज थी उसको आपने और कम कर दिया, क्योंकि आप सिर्फ ये डराते हैं कि ठीक है आप नहीं करेंगे तो AI अब कर लेगा। तो इट्स अ कंटिन्यूएशन ऑफ दैट थिंग। बट even at the pandemic level, I had written somewhere कि this is the chance कि we use capitalism against itself। कि अगर एक ग्लोबल WHO जैसी एक ऑर्गेनाइजेशन, जो किसी को उससे सरोकार ही नहीं ना, वो बेचारे जो भी करते रहते हैं, अगर WHO जैसी ऑर्गेनाइजेशन विच एग्जिस्ट्स, अगर उसमें हम उसको एक ग्लोबल इंश्योरेंस, हेल्थ इंश्योरेंस एंटिटी बना दें, जिसमें जो डॉक्टर्स हों उनको भी अपना वो मिले, लेकिन कम से कम हमें ये है कि उस सिस्टम को हम इंसानी सेहत या इंसानी ज़िंदगी के लिए इस्तेमाल कर सकें। तो दैट वाज अ पॉसिबिलिटी। और इसमें किसी का कुछ नहीं जाता था, जो बड़ी कंपनीज हैं वो भी रहती, लेकिन इट्स द लैक ऑफ पॉलिटिकल विल, कामरान भाई। अभी भी AI में, ठीक है, इट इज़ डिस्ट्रॉइंग एवरीथिंग, लेकिन जिस तरह की नर्वसनेस मैंने मोरक्को में देखी है, वो नर्वसनेस मैंने अमेरिका में नहीं देखी, क्योंकि द कॉन्टेक्स्ट ऑफ वेल्थ, द कॉन्टेक्स्ट ऑफ डिस्पैरिटी इज कम्प्लीटली डिफरेंट। यहाँ पे हर आदमी बढ़ बढ़ के AI को डिप्लॉय कर रहा है, इवन दो इट इज़ देयर जॉब्स दैट आर गोइंग टू गो। अमेरिका इज स्टिल मोर सिक्योर। हमारे वहाँ के स्टूडेंट्स इतने डरे हुए नहीं हैं जितने यहाँ के स्टूडेंट्स हैं। और उसमें भी ये कनेक्शन है कि स्टूडेंट्स क्या चीज़ लिखवाते हैं, ऐसे अंग्रेजी में लिखवाते हैं, राइट। और अब अभी देखिएगा यहाँ पे मोरक्को 2030 हर चीज़ इतनी अमीर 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 होती जा रही है, लेकिन अब सड़कों पे होमलेस लोगों की तादाद बढ़ रही है, लोगों की जॉब्स जा रही हैं। तो वो चीज़ें साथ साथ हो रही हैं, ग्रोथ और कंप्लीट जो और पॉवर्टी में और इस्तेसाल में लोग जा रहे हैं। तो ये है कि एक अगर पॉलिसी, अगर हमारे पास ये मौका हो कि हम कहें कि देखें, जिस तरह से हम कुछ चीज़ों को बचा के निकल जाते हैं, कहें कि देखें चलें, एक आर्ग्यूमेंट्स हो रही हैं कि अच्छा AI से कम बेसिक स्किल्स को बचा लें, क्योंकि अगर इफ़ AI फेल्स वी फेल, आवर स्टूडेंट्स फेल, इफ AI doesn't fail our students fail, right? कि अगर तो we are not in any situation, तो लोग ये डरे हुए हैं कि अगर हम नहीं जाते उसकी तरफ तो क्या होगा। जा रहे हैं तो हम देख रहे हैं क्या है। तो the West is already roping it back because they know कि अगर फुल्ली यहाँ के जो छोटे मुल्कों के लोग उस पर इतने हावी हो जाते हैं कि वो अपनी चीज करने लगेंगे, दैट मोमेंट इट विल ऑल गो टू वेस्ट। बिकॉज आप ये मत समझें कि सरमायादारी और कलोनियलिज्म, कलोनियल थिंकिंग और वाइट सुप्रेमेसी अलग अलग हैं। जिस चीज पे हमारे मुल्क, हमारे लोग बेहतर होंगे, वही चीज सबसे पहले खारिज की जाएगी सरमायादारी से। तो वी आर इन दैट वे विनिंग लूजिंग, लूजिंग बैटल। बट अगर हम लोग साथ मिलके, बजाय इसके कि कहेंगे चाइना क्या कर रहा है, कहाँ नहीं वो चीज़ होगी, हम ये कहें कि
ایکچولی ایک ریالٹی ہے اس کے ارد گرد اگر ہم یہ سمجھیں کہ دیکھیں کن ملکوں کو کس لیول پہ ایک ریالٹی کو اڈاپٹ کرنا چاہیے یا نہیں، جو بھی ناکارہ آرگنائزیشنز ہیں ان کو ہٹا کے اگر ہم لوگوں کے تھرو ایک اپنی آپس کی انڈرسٹینڈنگ لائیں کہ ادھر ہمیں یہ ریزسٹ کرنا ہے، ادھر ہمیں یہ ریزسٹ کرنا ہے، اور یہ مت سمجھیں کہ صرف اگر ایک ملک کسی کے خلاف ہے تو وہ اینٹی امپیریلسٹ ہے، یا وہ ڈپینڈنسی کریٹ نہیں کر رہا، یا وہ پرانی نوآبادیاتی نظام کو واپس نہیں لانا چاہتا. دیٹ وڈ بی کمپلیٹلی ڈیلوشنل. سو آئی تھنک کہ ایک تو پہلی بات، سو جسٹ ٹو ریکیپ، کہ میٹ دا پیپل ویئر دے آر، کہ کم از کم جو چھوٹے طریقے سے انسان کی زندگیاں بہتر ہو سکتی ہیں ان کو سیکریفائس نہ کریں ان بڑی، صرف بڑے بڑے الفاظ کے اندر، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ شعور، ہم جو سمجھتے ہیں نا کہ کرائسس ہے، میں یہ کبھی کہتی ہوں کہ ہم نے بگاڑی ہے یہ دنیا ہمارے بچوں کے لیے. مے بی دے شوڈنٹ بی دا ونس ٹو بی آسکڈ ٹو فکس اٹ رائٹ اوے. ٹھیک ہے، اور اس میں شاید ایک تاریخی جو سوچ ہے اس کو ذہن میں رکھنا ضروری ہے کہ ہم اپنی انگزائٹیز، اپنی جو وقت کی کمی کو اب ان ینگ لوگوں پہ، جو یوتھ ہیں ان کے اوپر اس طرح طاری نہ کر دیں کہ وہ اپنی زندگیاں، اپنی غلطیاں، اپنی مایوسیوں کو نہ وہ برداشت کر سکیں. سو آئی تھنک اٹس اے براڈر پولیٹیکل پروجیکٹ دین اینڈ، اور پھر ان کے بغیر پولیٹیکل پریکٹیکل پالیٹکس کو کیا معنی بدلنا تھوڑا سا، کہ یہ کیا ہے، ہم پرانے جو ٹیکٹکس ہیں کہ اور جو کہ ایک جنریشنل ٹیکٹکس ہیں ان سے ہٹ کے ہاؤ کین وی انوالو دا یوتھ، کیونکہ ہمارے ملکوں میں یوتھ ہی سب سے زیادہ، کتنی وی آر، یورپ میں سارے لوگ بڑی عمر کے ہیں جو کہ ان کی سوسائٹیاں مر رہی ہیں، اور ہماری سوسائٹیاں سوری سوسائٹیز جو ہیں وہ ابھی تو ابھر رہی ہیں، ینگ لوگ ہیں، ریپروڈکشن ریٹ زیادہ ہے. تو کیوں ہم اس کو کیوں نہیں ہارنس کر سکتے اس طرح سے کہ ایک کہ اپنی جو پلاننگ ہے، پولیٹیکل پروجیکٹس ہیں، ان کو تھوڑا سا ایک ہیوملٹی کے ساتھ، بجائے اس کے کہ انتہائی خود اعتمادی کے ساتھ ہم سیاست کو سمجھیں، اور تھوڑا سا ینگ لوگوں کو ملا کے اب یہ دیکھیں کہ وہ کیا سمجھتے ہیں، ان کے لیے نظریہ کیا ہے. چلے So I think that as a teacher عظمت، I can only end at that. زبردست، بہت اچھا رہا، اور تھینک یو ویری مچ کہ اتنا ٹائم کے بعد ہم لوگ شاید بات کرتے تھے کہ 2 سالوں سے تو بات کر رہے تھے کہ بیٹھیں گے کسی ٹائم پہ، مگر اسما ایک آپ سے جو ہے یہ میں چاہتا ہوں پلیج کہ آپ یہ بات کرو کہ پھر آؤ گی آپ اور آتی جاتی ضرور رہو، انشاءاللہ. ہم اور باتیں آنےسٹلی کرتے رہا کریں گے. سلمان بھائی، انٹر جنریشنل کانورسیشنز بہت ضروری ہیں. ہمارے ینگ لوگوں کو نہیں معلوم، اور ان کو کسی ایک طرح کی تعلیم نہیں چاہیے، وہ بہت ان میں کیپیسٹیز ہیں، لیکن ہم نے جی اتنا نیرو کر دیا ہے ان کو اپنے کلاس موبلٹی کے چکروں میں. آئی تھنک وی نیڈ ٹو فائنڈ اے پلیس کہ جس سے وہ بالکل. اس نکل آئیں تھوڑا سا. اسما میں یہاں پہ ہمارا ٹائم بھی میرے خیال میں ٹائم کنسٹرینٹ بھی ہے، تو آج آپ سے اجازت لیتے ہیں. تھینک یو ویری مچ فار کمنگ. اور یہ جیسے ہی تھوڑا سا ایڈٹ وغیرہ ہو گیا تو اس کو جو ہے پبلک کریں گے، اور آپ سے میں پھر دوبارہ بات کروں گا. ونس اگین تھینک یو ویری مچ. شکریہ سلمان بھائی. محنت کشی اس دنیا سے جب اپنا حصہ مانگیں گے، ایک باغ نہیں ایک کھیت نہیں ہم ساری دنیا مانگیں گے، ایک باغ نہیں ایک کھیت نہیں ہم ساری دنیا مانگیں گے.